कल का जो है ना डीआईजी सीआईजी को चेंज किया गया ना जी बिल्कुल, तो तूफान बदतमीजी जो है ना वो नहीं ये गलत हुआ ना, गलत हुआ है, सही हुआ है? गलत टाइम पे हुआ है। उसकी रीजन क्या है, हालात लाहौर बड़े हसास मरहले से गुजर रहा है, उनके कहने पे उनको तबादला किया गया ताकि तीफी भट्ट और गोगी भट्ट को बेगुनाह किया जा सके। हम क्या कहेंगे कि पैसे को यूनिफॉर्म ने खरीद लिया। बहुत से हमारे जो साथी हैं, माजरत चाहती हूँ, तीफी भट्ट साहब भाई इस टाइम मुल्जिम है, भट्ट साहब होंगे, चौधरी साहब होंगे, होते भी होंगे, माजी में भी होंगे, इस टाइम मुल्जिम है। बेटे अब डरती नहीं, नहीं सीधी बात करती हूँ, बात तो जेन्युइन आपने किया ये इस टाइम तो मुल्जिम है कि नहीं? नहीं पहले बता। बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक है और ऐसे ही होना चाहिए, ऐसे ही है। तो अभी मैं बड़ा मुख्तात हूँ, उनको तीफी भट्ट ही कह रहा हूँ। पुलिस इसलिए नहीं ना पकड़ दी, ग्रेनेड उसके पास, दो उसके पास पिस्टल होते थे, पुलिस वाले डरते थे। एक बंदा नीचे कह देगा ना ये वाकया गलत है तो शाहद चौधरी दुनिया सब तो बड़ा झूठा। ऐसे तो इसको गिरफ्तार करने गए फोर्स के साथ, और वो वहां पे गिरफ्तारी की बजाय इसको हाथ डालने शुरू कर दिए। वो चौक में खड़े हो गए, तीफी भट्ट को गाली निकालता था कि जी मैं भट्ट साहब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ मैं आया वहां ਤੇ मैंने जड़ा ना मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ एक रिकॉर्डिंग ले आया, सुन लो। ये गया है मलक सोहेल के साथ, वहां पे जब ये जाते हैं कि रिकॉर्डिंग तीफी भट्ट को सुनाता है और उसको कहता है ये रिकॉर्डिंग सुनो, उसके अंदर बलाज जो है ना वो कह रहा है मैं तीफी भट्ट के बच्चे मार देगा, मैंने नहीं छड़ना, मेरा प्यो मरवाया। अच्छा तीफी भट्ट की जब हम बात कर रहे हैं, शायद साहब टाइम जरा शॉर्ट है और भी दोस्त बैठे हुए हैं जिन्होंने आपका इंटरव्यू करना है, मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि तीफी भट्ट को कत्ल के लिए उकसाया इस गंदे अंडे ने, माजरत मैं ये वर्डिंग यूज नहीं करती अपने प्रोग्राम्स में, 10 दफा गंदा अंडा के मैं इन प्रोग्राम्स में अपने प्रोग्राम्स में ये वर्डिंग नहीं यूज करती, लेकिन इतनी की झगहसाई हो रही है। वो बच्चा जिसको पता ही नहीं है, कोई 10 साल का बच्चा है, वो कह रहा है मामा इसने उसको किया था, बाजी इसने उसको किया, ये तो दोस्त था, दोस्त ने कत्ल कर। ये बच्चे बातें कर रहे हैं टिकटॉक, आपको पता है जदीद दौर है। अच्छा तीफी भट्ट को इसने उकसाया कत्ल के लिए, दूसरी तरफ बलाज का पैसा भी खाया और फिर उसी को कत्ल कराया, इतना घटिया काम। आप ये देखें ना, लोगों को अभी तक ये पता है कि तीफी भट्ट ने इसका माइंड मेकअप किया है। मैं आपको गारंटी इस बात की दे सकता हूँ, इसने जाकर उनको ये कहा है कि जी मैं भट्ट साहब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ मैं आया वहां ਤੇ मैंने जड़ा ना मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ एक रिकॉर्डिंग ले आया, सुन लो। ये गया है मलक सोहेल के साथ, वहां पे जब ये जाते हैं कि रिकॉर्डिंग तीफी भट्ट को सुनाता है और उसको कहता है ये रिकॉर्डिंग सुनो, उसके अंदर बलाज जो है ना वो कह रहा है मैं तीफी भट्ट के बच्चे मार देगा, मैंने नहीं छड़ना, मेरा प्यो मरवाया। उसको बाजन करके ना तीफी भट्ट ने इसको पूछा है कि यार तू दोस्तों को मेरे को की लेना है, तो इसने उनको कहा कि मैं एक इमाम बारगाह जी बनानी, मैं कसम खाती है कि मैं हर हाल जी इमाम बाड़ा या इमाम बारगाह बनाऊंगा, मैंने ਉਹਦੇ ਲਈ 5 करोड़ रुपए चाहिए, ਤੁਹਾਡਾ दुश्मन मरन डे है तो मेरी ख्वाहिश पूरी हो रही, तो साडे लिए सौदा करना बंद है। यानी उनको झांसा दे के जो है ना इसने फंसा लिया है। इतने बड़े कारीगर आदमी को जो है इसने प्लान में फिट कर रही है, और फिर जाके वो सुना दिया कि ये देखें जी अमीर बालाज आपके मुतालिक क्या कहता है, वो जाके अपनी रिकॉर्डिंग है जो कॉन्फिडेंशियल जाके उधर सुना दी, बिल्कुल, ताकि अगला बंदा मुझे ना ही ना करे। हजरत अली का फरमान है जिस पर एहसान करो फिर उसके शर से बचो, लेकिन यहाँ पे वही मामला सेम हो गया ना। अब मुझे बता दें नवीद लंबी वाला का, गालियां देते थे चौक में खड़े होके ऐसे बंदे को जिससे लोग नाम लेते डरते हैं। मैंने देखा है बहुत से हमारे जो साफी हैं, माजरत चाहती हूँ, तीफी भट्ट साहब भाई इस टाइम मुल्जिम है, भट्ट साहब होंगे, चौधरी साहब होंगे, होते भी होंगे, माजी में भी होंगे, इस टाइम मुल्जिम है। बेटे अब डरती नहीं, सीधी बात करती हूँ, बात तो जेन्युइन आपने किया है। ये इस टाइम तो मुल्जिम है कि नहीं? नहीं पहले बता। बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक है और ऐसे ही होना चाहिए, ऐसे ही है। मैं भी पहले उनको तीफी भट्ट ही कहता होता था, मुझे लोगों ने नीचे ये कहा चोई साहब ताड़ी तीफी भट्ट साहब क्यों कहते हो, जुबान स्लिप क्यों आती, तो अभी मैं बड़ा मुख्तात हूँ, उनको तीफी भट्ट ही कह रहा हूँ क्योंकि इस वक्त वो अवामी के दायरे में खड़े हुए हैं। ये जो बात आपने बेटे किया ना नवीद लंबी वाले, ये एक बड़ा रंगबाज ग्रेनेड लेके ये लाहौर में फिरता था। आप किसी बंदे को पूछ के देखें, और ये बड़ा खतरनाक था, यानी कि इतना कोई डेंजरस था कि अगर मैं बयान करना चाहूँ तो आपकी पुलिस नहीं पकड़ती थी। पुलिस इसलिए नहीं ना पकड़ती, ग्रेनेड उसके पास, दो उसके पास पिस्टल होते थे, पुलिस वाले डरते थे, वो कहते थे कहीं सोया हमें मिल जाए। बहुत बड़ी स्टेटमेंट है आपकी, मैं बड़ी स्टेटमेंट, डरती थी। वो जो वकार है मैं देव है ना, वो पता नहीं डीपीओ बन के रिटायर हुआ है। एक जगह पे उसको मुखबरी होती है, मैं आपको बता दूं कि कैसे डरती, नाम सुने आप अफसरों के। मैं वो बंदा नहीं कि आप मुझे सवाल करके डरा लेंगे, मैं आपको जवाब दूंगा। वकार अहमद देव जो है ना बड़ा तगड़ा पुलिस ऑफिसर, नौलखिया SHO लगा हुआ था। ये वहां पे अपनी अंजुमन ताजरान का इसने इजलास करवाया, जलसा करवाया, और लोगों को कहा कि भाई मैं ताड़ा सदर जो ब्रांथर रोड का, वो सबसे स्ट्रॉन्ग यूनियन है पाकिस्तान की, खरबोंपति लोग वहां पे बैठे हुए हैं, तो ये सदर पता है कैसे बनना था वहां पे, इसने वहां पे हाथ खड़ा किया और उन्होंने कहा कि ताड़ा सदर मैं हाँ, किसी को इतराज है, सारे बाजार ने कहा नहीं सानू सदर ताड़े वर्गा चाहिए। SHO को पता लगा नौलखे वकार अहमद देव को, वो वहां पे जाता है, लोग कहते हैं कि 200 बंदूक जो है ना उनकी वो लोग इसके लेकर छतों पे चढ़े हुए हैं, तो जाकर गिरफ्तार कर लो। वकार अहमद देव बेटे ये तारीखी लफ्ज आपको बताने लगा, एक बंदा नीचे कह देगा ना ये वाकया गलत है तो शाहद चौधरी दुनिया सब तो बड़ा झूठा, मैं तो अफसरों का नाम बता रहा हूँ। ये SHO नौलखा लगा हुआ था वकार अहमद देव। नवीद लंबी वाले ने जब ये सब पकड़ने के लिए गया ना, उसने इसके पीछे बंदूक लगाई है राइफल, और इसके लड़के ने कहा उत्तर स्टेज पे चढ़, चढ़ के लम्मी वाले हार पा,
SHO اس کو گرفتار کرنے گئے فورس کے ساتھ, Okay. اور وہ وہاں پہ گرفتاری کی بجائے اس کو ہاتھ ڈالنے شروع کر دی. نوید لمبی والا رنگ باز بہادر نہیں تھا, رنگ باز, اور ایسا رنگ باز کہ دھرتی میں ایسا بندہ کوئی پیدا نہیں رہا. وہ سر عام گالیاں نکالتا ہے. وہ چوک میں کھڑے ہو گئے تیفی بٹ صاحب کا, وہ چوک میں کھڑے ہو گئے تیفی بٹ کو گالیاں نکالتا تھا. اچھا آپ یقین کریں نام لے لے کر. تو پھر کیا ہوا, پھر یہ ہوا تاریخ کو آپ پڑھیں, جب بھی کسی بندے کے خلاف پلان کیا گیا اور وہ پلان کامیاب نہیں ہو سکا تو پھر اس کے خلاف سازش کی گئی. سازش ہو. تصویر کا دوسرا رخ دیکھ لیتے ہیں. ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ پولیس والے جو ہیں وہ پولیس مقابلے کراتے ہیں, بالکل کرواتے ہیں, ڈاکوؤں کو, اشتہاریوں کو مارتے ہیں, لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو محفوظ کرتے ہیں. آئی ایم ایگری وتھ یو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جس نے کال کی ہے وہ باہر بیٹھا ہوا آئے گا, رہا ہو جائے گا, ضمانت مل جائے گی, کیا وہ تمام انویسٹیگیشن آفیسرز, چاہے وہ کانسٹیبل ہے, وہ سب انسپیکٹر ہے, وہ ASI ہے, کیا اس کی بھی بچت ہوئے گی؟ بیٹے ایسے کیسز جو ہے نا یہ ہوتے ہیں ہائی پروفائل لوگوں کے. یہ آپ دیکھیں نا کل کا جو ہے نا DIG CIA کو چینج کیا گیا نا, جی بالکل, طوفان بدتمیزی جو ہے نا وہ یہ غلط ہوا نا, غلط ہوا ہے, غلط ٹائم پہ ہوا ہے. اس کی ریزن کیا ہے, حالات لاہور بڑے حساس مرحلے سے گزر رہا ہے, اور DIG کو جو ہے نا بدل دینا, CIA کے جو 12 جو افسر یہاں پہ DSP کام کر رہے ہیں ان کو جو ہے نا فوری طور پہ ریٹ کیا گیا. اب وہ DIG جو ہے نا انویسٹیگیشن عمران کشور ان کو لگا دیا گیا. ڈیڈ آنسٹ آدمی, وہ ڈیڈ آنسٹ ہے, لیکن وہ ہوتا بڑا ہے. اب وہ بڑے ہوتے والے وہ نیچے والے ہوتے پہ لے ہیں. اس کے پیچھے کیا پالیسی ہے؟ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اون چودھری جو مسلم لیگ کے ہیں نا ان کے کہنے پہ ان کو تبادلہ کیا گیا تاکہ تیفی بٹ اور گوگی بٹ کو بے گناہ کیا جا سکے. تو میری نظر میں تو اتنا بڑا جرم ان کے اوپر نہیں ہے, ان کے اوپر تو جرم چھوٹا تھا ہی ماں کا. اس کے لیے DIG لیول کے بندے کو چینج کروانا. یہاں پہ ڈاکٹر ہاسپٹل میں دھاوا بولتے ہیں تو DIG رات کو ہٹ جاتا ہے, اگلے دن دیکھتے ہیں نوٹیفیکیشن واپس ہو جاتا ہے, DIG صاحب عہدے پہ بحال ہو جاتے ہیں, تیفی بٹ پہ قتل کا مقدمہ پڑ جاتا ہے, DIG صاحب معطل ہو جاتے ہیں, اگلے دن دیکھیں گے اب ہوتا کیا ہے. یہ تو حالات ہیں یہاں کے بے وردی کے. میں وہی بتا رہا ہوں نا, یہاں پہ جو طاقتور لوگ ہیں نا جن کے پاس پیسہ ہے, سرمایہ دار, ان کے سیاستدانوں سے تعلق ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. پھر ہم کیا کہیں گے کہ پیسے کو یونیفارم نے خرید لیا؟ نہیں, یہاں پہ میں تو آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ ایسی بات نہیں ہے نا, کیس اتنا بڑا نہیں ہے. دیکھیں DIG بہت بڑا بندہ ہے, بالکل ہے, اس کو تبادلہ آپ تب کروائیں گے اگر آپ کو پتا ہوگا میرے اوپر کوئی منو مٹی آگے گرنے لگی ہے, میں قبر میں اتروں گا, پھر آپ DIG کو تبادلہ کروانے کی سوچیں گے. ان کے اوپر تو جرم ہی ایسا کوئی بھی افسر بیٹھا ہو, عدالت نے ان کو ریلیف دینے دینا. بالکل, میں اس بات کو نہیں مانتا ہوں, لیکن منصور بٹ اتنے بڑے وہ جرنلسٹ ہیں, کرائم کی بیٹ ہے ان کی, انہوں نے ایک جو ہے نا پوسٹ لگا کے جو اس کو وائرل کیا ہوا ہے پوری دنیا میں, دیکھی جائے بڑی شیئر ہوئی ہے, بڑے بڑے بندوں نے مجھے وہ جو ہے پوسٹ اتار کے بھیجی ہے. صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا یار یہ کرائم رپورٹر زیادہ بہتر سے, میری تو فیلڈ ہی نہیں ہے. میں تو صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو ہے ملک لیاقت بہت اچھے انسان ہیں, بالکل ہے, بڑے دبنگ افسر ہیں, اور وہ عمران کشور ہیں وہ بھی بڑے دبنگ. کرائم کو بڑا کنٹرول کیا ہے لیاقت ملک صاحب نے. DIG عمران کشور صاحب کی بات کریں, ڈیڈ آنسٹ آدمی ہے, بہت سے پروگرامز کیے کیس کو. پرسنلی میں نے اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا کہ خواتین آتی ہیں, لوگ آتے ہیں اپنے مسئلے مسائل لے کے, پراپرلی ان کو ٹائم دیتے ہیں, حالانکہ DIG رینک کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ پرسنلی ایک ایک کیس کو دیکھیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. نو پرابلم.